किसानों की खुशियाँ गंदम की फसल पर होती हैं, शादी ब्याह भी होते हैं, सारे मामलात भी होते हैं और दुश्मनियाँ भी यहीं से होती हैं। जेब में खर्चा आता है तो फिर होता है ना। लेकिन 2-3 साल से दुश्मनियाँ तो चल रही हैं, जो पड़ी हैं वो तो हो चल रही हैं, लेकिन किसानों की बच्चों की शादियाँ जो स्पेशली तो ऐत की गंदम दी कटाई दी इंशाल्लाह से कर देंगे, कुड़ी का ब्याह कर देंगे, मुंडे का कर देंगे, नहीं हो पा रहा। पॉलिसी साज वो समझते हैं कि हम हर मसले का हल है कि अगर मुल्क में शार्टेज है तो बाहर से मंगवा लेंगे, और कीमतें बढ़ गई हैं, फसल कम हुई है तो किसानों के घरों से उठा लेंगे, सब्ज़ी ज़्यादा महंगी है सस्ती करा देंगे। लेकिन ये नहीं इनको समझ आती कि वो शहरी आबादी को तो दे देते हैं, लेकिन किसान मारा जा रहा है। ये गंदम की फसल भी किसान के लिए को अच्छा शगुन लेके नहीं आई। एक तरफ गंदम की गवर्नमेंट की सख्त पॉलिसी और गैर मुबहम पॉलिसी जिसका कोई सर पर नज़र नहीं आ रहा। पहले 10 तारीख को कहा, अब 15 अप्रैल को गंदम की खरीदारी शुरू की जाएगी, और ख़रीदारी किन को करना है, किसे करना है, किसने क्या करना है, कुछ नहीं। एक मार्केट में एक अपना वजूद का एहसास दिलाया। वजूद का एहसास होने के बावजूद भी गंदम का रेट पता क्या निकल रहा है, 3100, 3200, 2800, 2900 किसान दे रहा है जाके। यही गवर्नमेंट अगर रेट 4100 कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में दे लेती तो कम से कम किसान का इतना फीमन लॉस ना होता। आज जिन कंपनियों को इन्होंने खरीदारी की इजाज़त दी है, उनको मौका दिया है कि भाई बैंक आपको लोन देगा, आपने लेना है, आपने करना है, आपके पास इतना, आप इतना सरमाया लगाओ और इतना आपको बचत हो जाएगी। वो सब कैलकुलेशन हो गई हैं। वो किसान को क्या मिला? किसान कहाँ गया जिसकी खुशियाँ, जिसकी सब कुछ इस फसल से ताने बाने थे? आपको अंदाज़ा होना चाहिए, यकीनन इल्म होगा कि पंजाब में जितने भी मेले ठेले खेल कूद हुआ करते थे, होते हैं, वो गंदम की कटाई के इस सीज़न में होते हैं। इसकी वजह भी यही है कि किसान के घर में खुशहाली आ रही होती है, दौलत आ रही होती है, उसकी मेहनत वसूल हो रही होती है, जश्न होता है, जश्न बाहर का समा होता है। लेकिन वो लुट गया सब कुछ, वो सारे कंसेप्ट ख़त्म कर दिए और कसम की है उन सरमायादारों ने, उन लोगों ने कि जिनको आप माफियाज बने बैठे हुए हैं, और जो ये कहते हैं कि हाँ हमने आटा सस्ता कर दिया, हमने सब्ज़ी सस्ती कर दी। क्या इस माशरे में ज़िंदा रहने के लिए सब्ज़ी और आटा रोटी ही है बस, और कुछ चीज़ नहीं है? क्या घी नहीं है लोगों की ज़रूरत? क्या सीमेंट लोगों की ज़रूरत नहीं है? क्या बाकी चीज़ें लोगों की ज़रूरत नहीं है? हर वो चीज़, और खुसूसी तौर पर चीनी, क्या ये वो चीज़ें नहीं हैं जो किसान के इस्तेमाल में है, शहरियों के इस्तेमाल में है? मुझे कोई शहरी ये बताएगा कि क्या इन 3 सालों में घी सस्ता हुआ, चीनी सस्ती हुई, बाकी चीज़ें सस्ती हुई? अगर कुछ सस्ती वही चीज़ हुई है जो किसान पैदा कर रहा है। मारा किसको? किसान को। चीनी वाले को नहीं कहा गया, वो तो अरबों रुपये कमा रहा है, खरबों रुपये कमा रहा है, बल्कि वो पैदावार ज़्यादा करके किसान के पैसे उसने बरवकत अदा नहीं करता, फिर वो अब वो एक्सपोर्ट की इजाज़त मांग रहा है। जी ना, 15 लाख टन चीनी फालतू पड़ी हुई है, हम बाहर भेजना चाहते हैं, पाकिस्तान को रेवेन्यू भी मिलेगा। अब भाई ठीक है, अच्छी बात है। वो किसान को क्या मिला जिसकी वजह से आप अमीर हुए हैं, खरबपति बने? किसान को क्या मिला? उस आबादी को क्या मिला, शहरी आबादी को? कि बैठे बैठे हमने रातों रात कीमतें बढ़ा देनी है। ये कोई एक दफ़ा का खेल नहीं है, ये कोई एक लोग नहीं है, ट्राइकॉन है माफियाज की, और उन्होंने माशरे पर की मईशत पर पंजे गाड़े हुए हैं, आकाश बेल बने हुए हैं। बस उनका काम है कैलकुलेशन करना, इधर से उधर कर देना, उधर से इधर कर देना, और इसी उस चक्कर में किसान मारा जा रहा है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये इसका नतीजा क्या निकलेगा? इसका नतीजा 2 लफ्ज़ों में अगर मैं बात कर दूं तो वो यही है इसका नतीजा कि दिल के फफोले जल उठे सीने की आग से,
اس گھر کو آگ لگ رہی ہے گھر کے چراغ سے، اور چل کون رہا ہے؟ کسان. مر کون رہا ہے؟ کسان. جمہوریت کی بنیادی قائم ہے اینڈ یوزر اینڈ کسان ہے. بنیادی طور پر وہی ہے. کسان کو کیا مل رہا ہے؟ یہ جتنے بھی مسیح ہیں، آپ قرض مت دو، آپ کسان کو سبسڈی مت دو، آپ کسان کو بیکاری نہ بناؤ، آپ کسان کو صرف اس کی جنس کی پیداوار دے دو. اب گندم کی پیداوار ہے، کیا ریٹ مل رہا ہے؟ میرا کسان بھائیوں سے ریکویسٹ ہے، خدا کے لیے، خدا کے واسطے آپ بھی کچھ اپنے آپ کو کاروباری ذہن سوچ بنا لو، اور یہ ہے جتنا آپ سٹاک کر سکتے ہو کر لو. اور اگر یہ بارشیں اور یہ آفات نہ آتی نا، تو یہاں پر مشیروں نے یہ بھی مشورے دینے شروع کر دیے تھے، جناب آپ گندم کو پرانی روایات بحال کرتے ہوئے کسانوں کے گوداموں سے اٹھانی ہے آپ نے. اب یہ تو نہیں ہوگا، لیکن یہ بھی نہیں ہوگا کہ کسان خوشحال ہو جائے. اب کسان وہی خوشحال ہوگا جس نے گھر میں رکھی ہوگی. اور یہ گندم میں آپ کو دعوے سے کہہ رہا ہوں مہنگی ہونی ہے، صرف کسانوں سے نکلنے کی دیر ہے. پچھلے ریکارڈ جو ہیں، پچھلے سال کیا ہوا تھا، اس سے پچھلے سال کیا ہوا تھا، اور وہ گندم 250 2900 2200 روپے میں لوگوں سے کسان سے خریدی گئی تھی، وہ 5500 روپے میں بکی ہے. مارکیٹ میں یہ ریکارڈ موجود ہے. تو کسان اپنی بیوقوفی سے مارا جا رہا ہے، اس آڑتی کے نظام سے مار کھا رہا ہے، اس ادار کے نظام سے مار کھا رہا ہے. اب بھی وقت ہے، بچا لو اپنے آپ کو، بچا لو، اور آئندہ کے بعد وہ فصلیں کاشت کرو جس سے آپ کو سب کچھ ملے گا. آپ اس جو پنجاب میں 1,62,00,000 ایکڑ پر گندم کاشت ہوئی ہے اور گورنمنٹ اس کا ریٹ نہیں دی، اس کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، اور گورنمنٹ کی کوئی ترتیب نہیں ہے، کیونکہ گورنمنٹ نے کسان کو کی اہمیت کو نہیں سمجھا ہوا. وہ صرف ان سرمایہ داروں کی اہمیت کو سمجھتے ہیں کہ جنہوں نے ادھر سے اٹھانا ادھر کرنا، ادھر سے اٹھا ادھر کرنا، اور اربے ان کو بھی دینے اور خود بھی کما لینے. یہ پالیسی غلط ہے. اس بات سے اجازت دیجیے اور اس بات کے اوپر غور کیجیے کہ کسانوں خود اپنے بچنا ہے، خود اپنی معیشت مضبوط کرنا ہے. لیکن دکھ اس بات کا ہے کہ گندم کا ریٹ کسان کو پھر نہیں ملا. 2026 کسان کے لیے خوشحالی کا پیغام نہیں بن کے آیا. ہاں اگر بن سکتا ہے، آخری ٹچ ہے کہ گندم کو سٹور کر لو جتنی بھی کر سکتے ہو. یہ گندم آپ کو بعد میں آپ کی معیشت کو مضبوط کرے گی. آدھار ہے، آپ بعد میں دے لینا. بینک سے ہے، بینک سے جان چھڑا لینا، اور کوشش کریں خدا کے واسطے بینکوں کے قرضے سے بچ جائیں. یہ برکت والا نظام نہیں ہے. یہ کوآپریٹو سسٹم بنا لیں، کمبائن سسٹم کر لیں، مل کر چلیں. 15 20 افراد کا گروپ بنا لیں، اور گروپ بنا کر اپنی کریں. ویسے تو کسان کی اسی نااتفاقی کی وجہ سے کسان مار کھا رہا ہے. وہ منظم نہیں ہے، ورنہ اتنا 60% آبادی ہو اور وہ اس کی ایک فصل کا وہ ریٹ نہ لے سکے، اپنی مرضی کے فیصلے نہ کروا سکے، اور وہ جو مائنارٹی میں ہیں، جو چند فیصد ہیں، وہ چند 100 لوگ ہیں، شوگر ملر کتنے ہیں، لیکن وہ منظم ہے. ایکا کیا ہوا ہے کہ اب کہ تم نے نچوڑنا ہے، ہم پیچھے ہیں، تم نے آگے ہونا ہے. اور ہم یہ کہتے ہیں اچھا یہ آگے نکلا تو کیا ہے، کیوں اس کو مارو، اس پر لگا دو سارا، اس کو کیس کرا دو. حسد نہیں، ایسا نہیں ہے. اللہ کی رحمت پہ یقین کیجیے، رزق اس نے دینا ہے، عزت بھی اس نے دینی ہے. کسانوں منظم ہو جاؤ، اور منظم ہوگے آپ کی ویلیو بنے گی، آپ کی گندم کا ریٹ بھی ملے گا، آپ کی فصلوں کا ریٹ بھی ملے گا، آپ کے بچے بھی اچھی جگہ پر تعلیم ہوں گے. اور پھر سب سے بڑی بات ہے، منظم ہو جاؤ گے، اقتدار میں بھی آپ ہوگے. سب سے بڑی بات ہے، آپ کو منظم اس لیے نہیں ہونے دیا جا رہا ہے کہ ان کے کاروباری دکانداریاں بند ہو جائیں گی ان لوگوں کی، جن کی وجہ سے جنہوں نے آپ کو بریانی کے ڈبہ دے کر، ایک شاپر دے کر تقسیم کیا ہوا ہے، اور آوے گا جاوے گا نعرے لگوانے کے لیے رکھا ہوا ہے. یہ غلط بات ہے. اپنے میزبان چودھری اختر فاروق کو اجازت دیجیے. پھر انشاءاللہ ایک نئے موضوع کے ساتھ پھر نئی بات سے حاضر ہوں گے. اللہ حافظ. کسان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.